औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज तकरीबन हर उस इंसान को ये आगाही ज़रूर है जिस इंसान ने इसके मुतल्लक पढ़ा हो या इसके मुतल्लक जाना हो कि ये जो कायनात है ये कैसे काम कर रही है। आज मतलब आपको नॉलेज चाहिए या इल्म चाहिए, आपको सोशल मीडिया पर भी मिल जाएगा, या इसके अलावा और बहुत सी किताबें हैं उनके अंदर तहरीर है कि ये पूरी कायनात है ये कुछ फितरती असूलों के तहत काम कर रही है। यानी कि इस कायनात के अंदर कोई भी सियारा हो या कोई सितारा हो, वो फितरती असूलों के तहत काम कर रहा है। चाहे मतलब कि हमारी ये जो ज़मीन है, ये जो हमारी मतलब कुर अर्ज़ है, अगर ये रोटेट कर रही है, मतलब सूरज के गेट को मतलब चक्कर लगा रही है, तो ये भी फितरती असूलों के तहत लगा रही है। अगर मतलब सूरज से रोशनी निकल रही है तो वो भी मतलब कि फितरती असूलों के तहत काम कर रहा है। अगर ये जो हमारा चांद है, अगर चांद से सूरज की रोशनी मुनक्स होकर ज़मीन पर आती है तो ये भी फितरती असूलों के तहत काम कर रही है। क्योंकि इस कायनात के अंदर अगर कोई मतलब बेजान चीज़ है, जिस तरह ये सियाने हैं, वो भी मतलब अगर हरकत कर रहे हैं तो वो फितरती असूलों के तहत हरकत कर रहे हैं, उनके ऊपर भी कोई फितरती असूल लागू होते हैं। या मतलब इस कुर अर्ज पर कोई भी जानदार हो, चाहे कोई इंसान है, चाहे कोई परिंदा है, चाहे कोई मतलब आबी जानदार है, उसके ऊपर भी फितरती असूल लागू होते हैं। लेकिन जो मतलब ये जानदार है, इसके ऊपर जो फितरती असूल है, ज़ाहिर है इसकी बॉडी पर भी लागू होते हैं। अगर आप मतलब समझ बूझ अगर आपको है, अगर आपको नॉलेज है, कोई ये डॉक्टर बड़ा मतलब के बेहतरीन जवाब दे सकता है कि अगर एक इंसान की जो आँख है वो फितरी तौर पर कैसे काम करती है, ये आँख का डॉक्टर हमें बेहतर आगाही दे सकता है कि ये फितरी तौर पर इससे कैसे मतलब इंसान जो है ना वो दूसरी चीज़ों को देखता है। बेशक मतलब कि ये इंसान को आगाही ना हो, हर इंसान को आगाही ना हो, लेकिन कुछ ऐसे मखसूस इंसान हैं जिन्होंने इसके मुतल्लक आगाही ली है, या डॉक्टर हैं, या इसके मुतल्लक कोई जिन्होंने पढ़ा है, वो ही बता सकते हैं कि मतलब ये आँख जो है ये कैसे मतलब बाहरी चीज़ों को देखती है। इसी तरह बॉडी के और भी अज़ा हैं, वो फितरी तौर पर काम कर रहे हैं। इसी तरह इस कायनात के अंदर और भी बहुत सी मखलूक है, जिस तरह मतलब परिंदे हैं। अगर मतलब कोई परिंदा अपने फितरती असूलों के तहत ज़िंदगी ना गुजारे तो वो तिनका तिनका जोड़कर कभी घर नहीं बना सकता। अगर कोई परिंदा अपनी फितरती असूलों के तहत ज़िंदगी ना गुजारे तो वो मतलब अपने बच्चों को पाल ही नहीं सकता। फितरती असूल जो इंसानी जहन पर असरअंदाज होते हैं, उनका ज़रा मतलब एक अलग तरीका है। ज़रूर जो फितरती असूल हैं वो मतलब इंसानी जहन पर भी असरअंदाज होते हैं। वो जो फितरती असूल हैं वो एक मतलब जानदार का शौरी एहसास है। अगर मतलब कि एक शहद की मक्खी है, वो उन फितरती असूलों को फॉलो ना करे, उस शौरी एहसास को फॉलो ना करे, तो वो मतलब फूलों से रस लेकर शहद नहीं बना सकती। इसी तरह मतलब इंसान है, इसके जहन पर भी फितरती असूल लागू होते हैं, इसके जहन में भी शौरी एहसास है। ये जो फितरती असूल हैं ये इंसानी जहन के अंदर, ये दूसरे जितनी भी मखलूक उसके जहन के अंदर शौरी एहसास के तौर पर मौजूद है। हर असूल मौजूद है कि उस जानदार ने अपनी ज़िंदगी कैसे गुजारनी है। जैसे मतलब परिंदे ज़िंदगी गुजार रहे हैं, दूसरे और जानदार ज़िंदगी, इसी तरह जो इंसान है ये इंसान की गई उसके फितरती असूलों में, उसके शौरी एहसास में कि उसने अपनी ज़िंदगी कैसे गुजारनी है। वो जब तक अपने शौरी एहसास को समझेगा नहीं, उसको फितरत के असूल समझ नहीं आएंगे। इंसान है मतलब सोच विचार कर सकता है, गौर व फिक्र कर सकता है। आप अपना मुशाहिदा करें, आप अपने फितरती ज़हन का मुशाहिदा करें, हो सकता है आपको वो आगाही दे दे जो हकीकत में आप है। हो सकता है वो आप अगर मुशाहिदा करेंगे आपको ऐसा इंसान बना दे जो हकीकत में आप है। इसमें कोई शक नहीं, आप इंसान ही हैं, लेकिन आपकी काबिलियत, आपकी सलाहियतें आप पर वाज़ेह हो जाएंगी। ये जो इंसान का जो फितरती मतलब कि स्टेट है जहन का,
اس کے اوپر فطرتی اصول کیسے کام کرتے ہیں، یہ آپ کو آگاہی مل جائے گی. آپ کو یہ آگاہی مل جائے گی کہ آپ کس کام کے لیے بنے ہیں. کیونکہ آپ کو پتہ ہے، اگر آپ کو نالج ہے، آپ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ کوئی بھی انسان جو کام کرتا ہے خوشی سے، وہ اپنی فطرت کے اصولوں کے تحت کام کرتا ہے. اگر آپ مطلب سمجھتے ہیں، اگر آپ نے اپنی فطرت کا مشاہدہ کیا ہے، آپ نے ظاہر فطرت کا مشاہدہ اپنے انسان اپنے اس فطرتی اسٹیٹ پر جا کر اپنے ذہن کو سمجھ سکتا ہے، سوچ بچار کر سکتا ہے کہ فطرتی طور پر میرا جو ذہن ہے یہ کیسے کام کر سکتا ہے، یہ میرے لیے کون سی میری رہنمائی کر سکتا ہے. یا فطری طور پر میں کوئی بزنس مین اچھا ہوں، یا فطری طور پر میں کوئی انجینئر اچھا ہوں، یا فطری طور پر میں کون سا ایسا کام کروں جو میرے لیے بہتر ہو، جو مجھے کوئی مقام دے دے. کیونکہ میں انسان ہوں، کوئی روبوٹ تو ہوں نہیں، کوئی مشین سے چل رہا ہوں. میرے اندر بھی فطرتی سے کچھ کام کر رہے ہیں، میرے ذہن کے اندر بھی کوئی شعور کا احساس ہے. اس احساس کے تحت میں نے کیسے آگے بڑھنا ہے. اگر میں اس احساس کو سمجھوں نا تو میں آگے کیسے بڑھوں گا، میں خود کو کوئی بڑا مقام کیسے دے سکوں گا. کیونکہ شعوری جو احساس ہے یہی آگاہی دیتا ہے کہ آپ جو ہے نا ایز اے فلسفی آپ اچھا رائٹر بنیں گے، آپ اچھا لکھ سکیں گے، آپ مطلب ڈاکٹر اچھا بن سکتے ہیں. کیونکہ آپ کو پتہ ہے جو اپنے فطرتی احساس کے ساتھ جس کو آگاہی ملتی ہے وہ انسان قابل ہوتا ہے، چاہے وہ کسی شعبے میں بھی جائے. اگر آپ ڈاکٹر بنیں گے تو آپ قابل ڈاکٹر بنیں گے، اگر آپ انجینئر بنیں گے تو آپ قابل انجینئر بنیں گے، اگر آپ اپنی فطرتی اصولوں کے تحت زندگی گزار رہے ہیں، اگر آپ اس اپنی آگاہی سے واقف ہیں. کیونکہ آج انسان مطلب کہ ہر اس علم سے آگاہ ہے جس علم کا اسے مطلب پتہ ہونا چاہیے اپنے بارے میں، چیزوں کے متعلق کہ میرا ذہن کیسے کام کرتا ہے. آج تو مطلب سیلف ہیلپ کے اوپر بہت سی کتابیں لکھی جا چکی ہیں. یہ مجھے پتہ ہے کہ تھوڑا سا مشکل ہے خود کو ڈسکور کرنا، اپنی اس مطلب ریالٹی کو ڈسکور کرنا، لیکن آج تو مطلب آپ کو آگاہی مل سکتی ہے. آپ اس کی طرف تو اپنی توجہ لے کے جا سکتے ہیں کہ میں کیسے اپنے اس شعوری احساس کو ڈسکور کروں، میں اپنے اس جو فطرتی اسٹیٹ ہے ذہن کی اس تک کیسے پہنچوں. آج تو بہت سی کتابیں ہیں، بہت سا نالج ہے، بہت سا لکھا جا چکا ہے، آپ اسے رہنمائی لے سکتے ہیں. لیکن آپ کو اپنی فطرت کا مشاہدہ ضرور کرنا چاہیے. وہ آپ کی صلاحیتیں آپ کے اوپر عیاں کر دے گا. آپ کو یہ آگاہی مل جائے گی کہ میں کتنا بڑا کوئی کام کر سکتا ہوں، اپنی خوشی سے کام کر سکتا ہوں اور خود کو کوئی بڑا مقام دے سکتا ہوں. جب تک انسان سوچتا نہیں ہے نا وہ آگے بڑھ ہی نہیں سکتا، نہ کوئی کام کر سکتا ہے. کیونکہ انسانی عقل استعمال ہوتی ہے تو انسان جو ہے نا کچھ سوچتا ہے. تو اس کے لیے یہ ہے کہ کم از کم آپ کو سوچنا ضرور چاہیے. کیونکہ جب تک آپ سوچیں گے نہیں آپ کبھی عمل نہیں کر سکیں گے کہ فطرتی طور پر یا فطرتی احساس کے تحت میں کیسا تخلیق ہوا ہوں، میرے اندر کون سی صلاحیتیں ہیں، یا میں کتنا بڑا کوئی کام کر سکتا ہوں، یا میں کس کام کے لیے بنا ہوں. کیونکہ آپ کو پتہ ہے اس دنیا کے اندر بہت سے ایسے انسان ہیں جو مطلب کاروبار کر رہے ہیں، مطلب جاب کر رہے ہیں، لوگ مجبوری میں کر رہے ہیں کہ ظاہر ہے زندگی سروائیو کرنی ہے، بچے پالنے ہیں، زندگی گزارنی ہے. لیکن حقیقت میں یہ جو انسان اپنی فطرتی اصولوں کو جب سمجھتا ہے، اس شعوری احساس کو سمجھتا ہے، تو اس کو یہ آگاہی مل جاتی ہے کہ میں نے کون سا کام کرنا ہے اور میں نے مطلب کہ کس مقام تک جانا ہے. یہ ظاہر ہے انسان کے ہاتھ میں ہے. اور اس کے لیے یہ ہے کہ ہمیں کم از کم سوچنا ضرور چاہیے. جب تک سوچیں گے نہیں ہم کبھی عمل نہیں کر سکیں گے. یہ میرا آج کا پیغام ہے. اگر اس میں غلطی تھی ہوگی تو میں آپ لوگوں سے معافی چاہتا ہوں. اپنا خیال رکھیے گا، میری دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.